अस्सलाम वालेकुम जी। बहुत सारी बातें होती हैं जो बंदे की ज़िंदगी के साथ जुड़ जाती हैं। नवाज़ शरीफ साहब ने बेनज़ीर भुट्टो के ख़िलाफ़ लॉन्ग मार्च किया और वो लॉन्ग मार्च कराची से शुरू हुआ। लाहौर में उसका क़याम था और वक्फ़ा था, ब्रेक था, और उस लाहौर और हमारी ड्यूटी लगी, हमने लाहौर से पेशावर वाला हिस्सा कवर करना है। इस सफ़र के अंदर दो बड़े खुशगवार वाक़यात हुए। एक तो मुशाहिद हुसैन सैयद साहब से तारुफ हुआ और एक नुसरत जवेद साहब ने हम जैसे कमीने हल्के छोटे अखबार के बंदे को मुंह लगाया, और ना सिर्फ के मुंह लगाया बल्कि इतनी शफकत उन्होंने की कि हमें हैरत हुई कि यार इतना बड़ा बंदा जो रोज़ाना पार्लियामेंट डायरी लिखता है और पार्लियामेंट डायरी के अंदर वो बड़े बड़ों के साथ बड़ी बड़ी करता है, और वो हम जैसे जूनियर बंदे को जिसकी 2 कॉलम की खबर छाप दे फ्रंट पेज पे तो पूरे मोहल्ले में बताता फिरता है, उसको इतना अच्छा मुझे तवक्को नहीं थी नुसरत जावेद साहब से। नुसरत जावेद उस वक्त बड़ा नाम था, हम जो थे वो ज़ात के छोटे से रिपोर्टर थे। तो खैर ये जो नवाज शरीफ के उस लॉन्ग मार्च से नवाज शरीफ की पता नहीं कितनी यादें वाबस्ता हों, हमारी ये 2 यादें वाबस्ता हैं। उसके बाद उनके साथ एक जो यकतरफा उनस और मोहब्बत है वो कायम हो गई। फिर जनाब हमारे कुलीग बन गए सजाद शफीक भट्ट साहब। सजाद शफीक भट्ट साहब एक नाबगा रोजगार सहाफ़ी थे, सहाफ़त छोड़ गए हैं जी। आखिरी दफ़ा जो हैं आप बोल के अंदर पाए गए थे और उसके बाद उन्होंने सहाफ़त से तौबा की, ये शोबा ही छोड़ के निकल गए। सजाद शफीक भट्ट साहब जो थे वो इनके बहुत बड़े फ़ैन थे, और उनके साथ जो दी न्यूज़ के अंदर हमारी अक्सर शामें शाहजी के ज़िक्र से शुरू होती, किस तरह इनके वालिद साहब इनसे लाड किया करते थे और किस तरह वो एक मिसाल थे। और मेरा मतलब है कि फिर इनकी लोअर वो जो है सेंट्रल मॉडल लोअर माल के अंदर इनका जाना और जिस तरह ये जाया करते थे, ये सारी सजाद शफीक भट्ट साहब की दास्तानें और हम सामे तो शाहजी के एहतराम का, मोहब्बत का, उनके साथ अकीदत का एक और हमारे ऊपर मुसल्लत हो गया कि जनाब बहुत ही बड़े आदमी ने, हर बड़े आदमी के अंदर आपके या मेरे नुक्ता नज़र के मुताबिक कुछ खामियां भी होती होंगी और होती हैं, और उनके अंदर भी हैं। इंसान है यार, वो कोई फरिश्ता थोड़ी है या कोई महात्मा थोड़ी है या कोई देवता थोड़ी है, इंसान है, और ऊपर से अंदरूनी शहर के इंसान है। अब जनाब रात को तकरीबन कोई 1 बजे का पहर था और मैं सोने की तैयारी कर रहा था कि तारक इस्माइल सागर साहब जो हैं उनका एक व्लॉग जो है वो मेरे मुंह पे आ बजा, मत्थे पे आगे बजा, देखो निशान ही पे आ गया। ठीक है, वो मैं क्या ये क्या हुआ, बस शाह जी की तस्वीर और नुसरत जावेद जो है वो अमेरिका में कातलाना हमले में मारा गया, और यार शाहजी तो कल यहीं पे ही थे यार, वो अभी कल ही तो मैंने उनकी कोई ट्वीट पढ़ी है और उनका कॉलम पढ़ा है, तो ये फौरी तौर पे हमने वो व्लॉग खोला। अब वो नुसरत जावेद साहब नहीं थे, नुसरत जावेद वो नदीम नुसरत थे MQM वाले, और उन पे भी हमला हुआ था, उनको कुछ हुआ नहीं था। ये अमेरिका वाली बात आपने जरा संभाल के रखनी है, बाद में काम आएगी इसी व्लॉग के अंदर ही। अमेरिका में हमला हो गया, इनको खबर पता चल गई, ये हो गया वो हो गया। खैर उन्होंने जो थी, अब देखिए तारक इस्माइल सागर साहब ने सारी उम्र किया है डेस्क वर्क, कभी रिपोर्टिंग नहीं की। एक जो उनकी नावल है मैं जासूस था, वो कश्मीरी जो फ्रीडम फाइटर थे इलियास कश्मीरी साहब, जिनके सर की कीमत $6 मिलियन जो थी, नहीं $60 मिलियन मुकर्रर थी किसी ज़माने में, मुल्ला उमर, उसामा बिन लादेन और इलियास कश्मीरी, 3 लोगों की ये हेड मनी जो थी ये तरतीब में आती थी 1 2 3 करके। इलियास कश्मीरी साहब की वो दास्तान थी जो उन्होंने अमानतन रिकॉर्ड करवाई थी और वो केस्टें इनके हवाले की थी, और तारक इस्माइल सागर साहब, हमारे पास गवाह मौजूद है, बिल्कुल गवाह मौजूद है, सट्टा बंद गवाह मौजूद है, जिन्होंने रिकॉर्डिंग की थी वो मौजूद है हमारे पास। ठीक है, तो बात उनके साथ ये तय हुई थी कि जब मैं मारा जाऊं, क्योंकि उन्हें पता था कि मैं अनकरीब जो है वो कोई ना कोई ड्रोन जो है वो मुझे मार देगा, तो उन्होंने कहा कि जब मैं इस दुनिया में ना रहूं तो आपने ये मेरी आपबीती के तौर पे शाया कर देनी है। मासूफ इतने बेसब्रे निकले कि इन्होंने उनकी जिंदगी में ही वो नावल मैं जासूस था अपने नाम के साथ शाया कर दिया।
جس کا انہوں نے شکوہ بھی کیا کہ یہ تو میری داستان تھی، آپ نے یہ کیا کیا؟ تو انہوں نے کہا جی وہ حالات تھے تو پلے کر کے تو انہوں نے ان کو ٹرخو دیا۔ اب موصوف جو ہیں یہ اس طرح کی جو وارداتیں ہیں وہ کرنے کے اندر بہت زیادہ معروف ہیں، اور آج کل جس لائن پہ چل رہے ہیں اس کی بنیادی طور پہ یہ وجہ ہے۔ اگر یہ شاہ صاحب کے اوپر اس طرح کی حرکت نہ فرماتے، یعنی کہ آپ جناب کا دنیا کو تو چھوڑیں، حالات حاضرہ کو چھوڑیں، ملکی سیاست کو چھوڑیں، جس کا اپنے شعبے کے بارے میں مبلغ نالج یہ ہے کہ جسے نصرت جاوید جیسے شخص جو ہے اس کے بارے میں پتہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، آپ کہہ سکتے ہیں کہ جناب یہ این ایل ای کی کاروائی ہے اور این ایل ای ایک جاہل آدمی ہے، اس نے یہ سارا کچھ کیا، اور دیکھیں جیسے ہی مجھے پتا چلا وہ میں نے ہٹوا دیا، غلطی ہو جاتی ہے، لیکن اس طرح کی غلطی جناب سے ہی کیوں ہوتی ہے، کسی اور سے کیوں نہیں ہوتی؟ پہلے بھی موصوف نے اس طرح کی حرکات فرمائی تھیں تو ہم نے اوور لک کیا تھا کہ یار چلیں ایک ادارے میں ہی کسی زمانے میں رہے ہوئے ہیں، لیکن اب شاہ صاحب پہ براہ راست یہ تو ناقابل برداشت جرم ہو گیا نا جی، ٹھیک ہے۔ اور میرا خیال یہ تھا کہ وہ کوئی معذرت کریں اس کے اوپر، ابھی تک تو ان کی معذرت نہیں آئی، اور باقاعدہ اس کے اوپر ولاگ کریں، اللہ کرے اللہ انہیں توفیق دے دے۔ اور ویسے آپس کی بات ہے کہ حضرت یہ جو ساگر صاحب یہ جو چیزیں ہیں، یہ آپ نے جو کیس فائل کر رکھا ہے آپ کے صاحبزادے نے آپ کی امریکی شہریت کے لیے، یہ اس پہ بڑی اثر انداز ہوں گی۔ ہمیں پتہ ہے آپ کی نسل کے تمام لوگوں کی آخری آرامگاہ امریکہ ہی ہوتی ہے، اور جتنی آپ یہاں پہ جہالت پیدا کر چکے ہیں نا اپنی کتابوں کے نتیجے میں، ان لوگوں نے ایک دوسرے کو چیر پھاڑ کے کھانا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ نے یہ جہالت پیدا کر کے اپنے بچے امریکہ بھجوا دیتے، ہوں ماں پیو کے طور تے اتھے ٹر جاؤ گے۔ اللہ علیہ کی کر رہے ہو اس قوم دے نال یار، آپ اس قوم کے ساتھ کیا کر رہے ہیں یار؟ کچھ خدا کا خوف کریں یار، ٹھیک ہے۔ تو آپ کا کیس خراب ہوگا ادھر نیشنلٹی کا، اس طرح کی باتیں نہ کیا کریں۔ نصرت جاوید صاحب لکھتے بھی انگریزی میں، اور انہوں نے اگر کوئی جواب دے دیا تو آپ کے کیس کا کیا بنے گا؟ ویسے میں ایویں ہی پوچھے، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے تھوڑی سی احتیاط کیا کریں، لوگوں کے اوپر غداری کے فتوے نہ جڑا کریں۔ ہمارے نظر کے اندر آپ اس دن بے نقاب ہو گئے تھے جس دن آپ نے 2 کلر کا پیج جو تھا وہ چھاپا تھا۔ یہ مخدوم شہاب الدین آپ کی نسل کا نمائندہ ہے جناب ساگر صاحب، آپ نے 2 پیج چھاپے تھے جس نے آپ نے اس وقت کے جتنے پروگریسو تھے، میں پروگریسو ان کا ماننے والا نہیں ہوں، میں ان کا فالوور نہیں ہوں، لیکن میں اس بات پہ بلیو کرتا ہوں کہ جو پروگریسو ایلیمنٹ ہے اسے بھی اس سوسائٹی کے اندر رہنے اور بات کرنے کا اتنا ہی حق ہے جتنا آپ کو حق ہے یا جتنا مجھے حق ہے۔ تو جتنے پروگریسو تھے پاکستان کے، ان سب کو آپ نے تصویروں کے ساتھ غدار ثابت کیا تھا، بالکل اسی طرح جس طرح آج کل مخدوم شہاب الدین نے جو ہے وہ ہماری بہن وہ جو اینکر ہیں ان کو ثابت کیا، ٹھیک ہے، اور باقی لوگوں کو ثابت کیا ہے نا، ہاں غدار ثابت کیا ہے۔ یہ طارق اسماعیل ساگر اس سلسلہ تصوف کے بانی ہیں، یہ جو غداری ثابت کرنا اور لکھ کے صحافت کے اندر، تو ہر ان کے ولاگ جو ہے ان کا ساگر صاحب کا، اس میں سے 2-3 غدار تو آپ برآمد کر سکتے ہیں جو وہ بتاتے ہیں آپ کو، جس طرح آج کل جناب طالبان کے خلاف ہوئے انہیں پلا کیوں شریعت کا کیس شریعت کا کیس جی آؤ بس جی، میں نے کہا کہ ذرا حقائق کو ان کی صحیح جگہ پہ رکھ لیا جائے اور آپ تک پہنچا دیا جائے کہ دیتے ہیں یہ بازیگر دھوکہ کھلا۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔